6 अप्रैल 2026 की सुबह की वो घड़ी जब पूरी दुनिया की मीडिया मशीनरी एक ही खबर के इंतजार में थी कि आखिर ईरान और अमेरिका के दरमियान ये खूनी जंग कब खत्म होगी। और फिर अचानक रॉयटर्स जैसी दुनिया की सबसे मोतबर खबर रसां एजेंसी ने वो खबर छापी जिसने पूरी दुनिया को हिलाया कि ईरान और अमेरिका को एक ऐसा मंसूबा मिल चुका है जो इस जंग को ख़त्म कर सकता है और आबनाए हरमुज़ को दोबारा खोल सकता है। और ये खबर महज चंद मिनट्स में पूरी दुनिया में वायरल हुई। हर टीवी चैनल, हर अखबार, हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इस खबर पर बहस करने लगे। जब मैं आपको इस पूरी कहानी की तफसील बताऊंगा तो आप यकीन करेंगे कि ये कोई मामूली सिफारती कामयाबी नहीं, बल्कि ये पाकिस्तान की इस सदी की सबसे बड़ी सिफारती कामयाबी। और इस कामयाबी के पीछे वो मेहनतें हैं जो दिन रात एक किए बगैर अंजाम दी गई। और जब आप ये जान के हैरान रहेंगे कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने पूरी रात में अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, अमरीका के खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची के साथ राबिते में गुजारी है। और जब एक लम्हे को भी आराम नहीं किया गया, ये मैं नहीं कह रहा, रॉयटर्स कहता है, तब तक राब्ते किए गए हैं जब तक दोनों फरीक इस मंसूबे पर गौर करने पर राजी नहीं हो गए। ये वही आर्मी चीफ हैं जिन्होंने गुज़श्ता कई हफ्तों से इस सालसी के लिए अपनी तमाम तर तावानाइयाँ जो हैं वो सर्व की हैं। और पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म जो हैं उन्होंने राबिते किए हैं, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने राबिते किए हैं। और आज वो मेहनतें कहीं पर रंग लाती दिखाई दे रही हैं। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूँ और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, इस मंसूबे की तफसील अगर आपको समझाऊं, इसे आर्जी तौर पे इस्लामाबाद मुआहिदे का नाम दिया गया है, यानी इस्लामाबाद अकॉर्ड। ये नाम कोई इत्तफाकी नहीं है, बल्कि ये उस हकीकत का इजहार है कि पाकिस्तान के दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद ने इस मुआहिदे को मुमकिन बनाने में मरकजी किरदार अदा किया है। ये कोई आम मुआहिदा भी नहीं है, बल्कि ये 2 लेयर्स स्ट्रेटजी पर मुश्तमिल मंजरनामा है, जिसमें पहले फौरी जंगबंदी होगी, फिर उसके बाद एक जामे मुआहिदा तय पाएगा। और इस मंसूबे की खूबसूरती ये कि इसने दोनों फरीकों के बुनियादी खदशात को एक साथ रख के एक ऐसा हल पेश किया है जो दोनों के लिए काबिल कबूल हो। इस मंसूबे के तहत जंगबंदी के फौरी असर से आबनाए हरमुज़ को दोबारा खोल दिया जाएगा। रॉयटर्स ये लिखता है कि ये वही आबनाए हरमुज़ है जिसके बंद होने से दुनिया की 20% तेल की सप्लाई मफलूज हो चुकी है। तेल की कीमतें $120 फी बैरल से बढ़ चुकी हैं। 15 से 20 दिनों के अंदर एक वसी तर तस्फिया जो है वो अब तय पाना है इस 45 रोज़ा जंगबंदी में, जिसमें आबनाए हरमुज़ के लिए एक इलाकाई फ्रेमवर्क शामिल होगा, जिसके तहत मुस्तकबिल में इस तरह के बहरानों से बचने के लिए एक मुस्तकिल निज़ाम वज़ा किया जाएगा। इस मुआहिदे की हतमी दस्तावेज इस्लामाबाद में ज़ाती तौर पर होने वाली बातचीत के जरिए तय पाएगी। ये वही इस्लामाबाद है जो कभी सिफारती सरगर्मियों के लिए कोई खास मरकज नहीं समझा जाता था, लेकिन आज ये दुनिया की 2 बड़ी ताकतों के दरमियान सालसी का मरकज बन चुका है। ये वही इस्लामाबाद है जहां से पाकिस्तान ने अपनी सिफारती कुव्वत का लोहा मनवाया। और इस मंसूबे की सबसे अहम बात यह है कि जंग इस वक्त वाहिद मवासलाती चैनल है जिसके जरिए ईरान और अमेरिका के दरमियान बातचीत हो रही है। ये कोई मामूली एतमाद नहीं है कि दोनों फरीकों ने पाकिस्तान को अपना पैगाम रसा मुकर्रर किया। ये एतमाद इतना गहरा है कि दोनों फरीक पाकिस्तान के जरिए अपने पैगामात भेज रहे हैं। पाकिस्तान उन पैगामात को इस तरह पहुंचा रहा है कि दोनों फरीक मुतमईन हैं और ये मुआहिदा इलेक्ट्रॉनिक तौर पर पाकिस्तान के जरिए हतमी शक्ल दिया जा रहा है। ये यादाश्त या मफाहमत मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग की है, यानी अंडरस्टैंडिंग इस तरीके की होगी जिसमें दोनों फरीक इसे कबूल करेंगे। जेडी वेंस से अगर आप राबिता करें तो इसका मतलब क्या है? जेडी वेंस वो हैं जो ईरान पर हमला करने के हामी नहीं थे, अमेरिका के नायब सदर, लेकिन ट्रंप ने हमला किया। अब उसके जवाब में अगर आप जेडी वेंस के साथ बातचीत करते हैं और फिर ट्रंप के मशरक़े वस्ता पे तैनात स्टीव विटकॉफ जो मुशीर है उसके साथ बातचीत करते हैं, तो इसका मतलब यह कि आप दोनों तरह की सोच के साथ बातचीत कर रहे हैं। दोनों अतराफ के लोग हैं, दोनों नजरियात के हामिल लोग हैं, अमेरिका वाले और ईरान में तो एक ही नजरिया चल रहा है, तो आप उधर भी बातचीत कर रहे हैं। ये वही पाकिस्तान की रियासत है, इस्लामाबाद की रियासत है जिसे नाकाम रियासत कभी कहा जाता था, जिसकी मईशत कभी तबाही के दहाने पे थी, जिसके बारे में कहा जाता था कि इसका कोई दोस्त नहीं रहा। लेकिन आज वही पाकिस्तान दुनिया की 2 बड़ी ताकतों, उसके सबसे बड़े हरीफ के दरमियान सालसी कर रहा है और दोनों तरफ से उसकी तारीफ भी हो रही है। ये वही पाकिस्तान है जिसने आज ये साबित किया है कि सिफारतकारी में ताकत से ज्यादा अहम हिकमत अमली। पाकिस्तान ने वो हिकमत अमली अडॉप्ट की है। इस मुआहिदे की शराइत भी बहुत आम है। उन शराइत को समझने के लिए आपको थोड़ा सा इस जंग के पस मंजर में जाना होगा, क्योंकि ईरान ने बार बार कहा था कि वो मुस्तकिल जंगबंदी चाहता है जिसकी जमानत हो कि उस पर दोबारा हमला नहीं किया जाएगा। और अमेरिका ने बार बार कहा था कि वो ईरान के जौहरी प्रोग्राम को खत्म करना चाहता है। और पाकिस्तान ने इन दोनों मुतालिबात को एक साथ रख के ऐसा हल निकाला जो शायद कोई और नहीं निकाल सकता। इस मुआहिदे के तहत ईरान से तवक्को की जा रही है कि वो जौहरी हथियार
نہ بنانے کے عزم کا اعادہ کرے گا اور اپنے جوہری پروگرام کو مکمل طور پر پرامن مقاصد تک محدود رکھے گا۔ اس کے بدلے میں اس پر سے پابندیاں ہٹا دی جائیں گی، اس کے منجمد اثاثے ریلیز کر دیے جائیں گے، اور یہ وہی اثاثے ہیں جو برسوں سے مختلف ممالک کے بینکس میں منجمد پڑے تھے۔ ان کی مالیت کھربوں ڈالر ہے۔ ان کے ریلیز ہونے سے ایران کی معیشت کو زبردست فروغ ملتا ہے۔ یہ وہی شرائط ہیں جن پر ایران پہلے بھی زور دے رہا تھا، اور پاکستان نے بھی انہیں ایک ایسے پیکج کی شکل میں پیش کیا ہے جسے دونوں فریق قبول کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس معاہدے میں ایک اور اہم شق بھی شامل ہے جو آبنائے ہرمز کے مستقبل سے متعلق ہے۔ اس شق کے تحت آبنائے ہرمز کے لیے ایک علاقائی فریم ورک بنایا جائے گا جس میں خلیجی ممالک، ایران اور دیگر متعلقہ فریق شامل ہوں گے، اور یہ فریم ورک اس بات کو یقینی بنائے گا کہ مستقبل میں کسی بھی قسم کے بحران کی صورت میں آبنائے ہرمز کو بند کرنے کا کوئی جواز نہ رہے۔ تمام فریق اس کی حفاظت اور سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے مل کے کام کریں۔ یہ وہی فریم ورک ہے جس کی تجویز پاکستان نے پہلے بھی دی تھی اور آج وہ اس معاہدے کا حصہ بن رہی ہے۔ یہ پاکستان کی دور اندیشی ہے کہ اس نے نہ صرف موجودہ بحران کا حل نکالا بلکہ مستقبل کے بحرانوں سے بچنے کی بھی فکر کی۔ لیکن یہاں ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ ابھی تک ایران نے اس منصوبے پر مکمل طور پر عمل درآمد کرنے کا عزم نہیں کیا۔ پیچیدہ صورتحال دونوں طرف سے ہوگی۔ ایک طرف امریکہ کے صدر ٹرمپ مسلسل دباؤ ڈال رہے ہیں، جنگ بندی کے لیے مختصر وقت کی ڈیڈ لائن دے رہے ہیں اور نامناسب زبان بھی استعمال کی، گالیاں بکی گئیں اور خبردار کیا کہ اگر مقررہ وقت میں جنگ بندی نہ ہوئی تو وہ ایران کے پاور پلانٹس اور پلوں کو نشانہ بنائیں گے۔ دوسری طرف ایران اپنی شرائط پہ اصرار کر رہا ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ اسے مستقل تحفظ کی ضمانت دی جائے۔ پاکستان ان کے درمیان توازن قائم کرنے کی کوشش کر رہا ہے دونوں طرف۔ پاکستانی ذرائع جو ہیں، رائٹرز یہ کہتا ہے کہ اس نے یہ کہا کہ ایران نے ابھی تک کوئی حتمی جواب نہیں دیا، لیکن ایرانی ایک اعلیٰ عہدیدار نے یہ کہا کہ ہم پاکستان کی اس رابطے کے اوپر سوچ بچار کر رہے ہیں۔ تو پاکستان، چین اور امریکہ کی طرف سے حمایت یافتہ اس عارضی جنگ بندی کے منصوبے پر ابھی تک کوئی عہد نہیں ملا۔ تھوڑی سی بے احتیاطی پوری کوشش کو برباد کر سکتی ہے۔ اس ضمن میں پیچیدہ صورتحال ہے یہ، تو یہاں پر یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان اس نازک صورتحال کو سنبھالنے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہا ہے۔ ہم جو اپنا تجزیہ دیں دونوں اطراف کے بیلنس رکھنے کے لیے دیں، پاکستان کے کردار کو بھی مد نظر رکھ کے دیں کہ اس جنگ نے توانائی کی منڈیوں کو کس طرح متاثر کیا۔ تاجر اس بات پہ گہری نظر رکھے ہوئے ہیں کہ آبنائے ہرمز سے گزرنے والی تیل کی سپلائی پہ کیا اثر پڑے گا۔ تیل کی قیمتیں پہلے ہی $120 فی بیرل کو چھو چکی ہیں۔ جنگ بندی کا معاہدہ نہ ہوا تو یہ قیمتیں $190 فی بیرل تک جائیں گی۔ پوری دنیا کی معیشت پہ اثر پڑے گا۔ یہ وہ خوف ہے جس نے پوری دنیا کے مرکزی بینکس کو بھی پریشان کیا ہوا ہے۔ فیڈرل ریزرو سے لے کے یورپی سینٹرل بینک تک سب اس بات کی فکر میں ہے کہ اگر تیل کی قیمتیں اتنی بڑھ گئیں تو مہنگائی کا کیا ہوگا، معیشت کساد بازاری میں چلی جائے گی۔ اس لیے پوری دنیا کی نظریں اب اسلام آباد پہ۔ ہر کوئی یہ دیکھ رہا ہے کہ پاکستان کی یہ سفارتی کوشش کامیاب ہوتی ہے یا نہیں، اور اگر یہ کوشش کامیاب ہوتی ہے تو یہ پاکستان کے لیے ایک تاریخی فتح ہوگی۔ اگر نہیں ہوتی تو پھر یہ جنگ مزید بڑھے گی، اس کے نتائج بھی تباہ کن ہوں گے، پوری دنیا اس کے اثرات سے دوچار ہوگی۔ یہاں ایک اور اہم بات یہ ہے کہ ایکسلیس نیوز نے پہلے ہی اس معاہدے کی اطلاع دے دی تھی، اور انہوں نے اپنی رپورٹ میں امریکی، اسرائیلی اور علاقائی ذرائع کے حوالے سے بتایا تھا کہ 45 روزہ جنگ بندی کے امکان پہ بات چیت ہو رہی ہے، اور رائٹرز نے اس کی اب تصدیق کیا، اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی بتایا کہ پاکستان، ترکی اور مصر جیسے ممالک بطور ثالث کام کر رہے تھے۔ ایران نے ان کے ذریعے پیغامات بھی حاصل کیے۔ یہ وہی ترکی ہے جس نے اس جنگ میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا سفارتکاری کے حوالے سے، وہی مصر ہے جس نے غزہ کی جنگ میں ثالثی کی تھی۔ اب یہ تینوں ممالک مل کر اس بڑے بحران کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان میں سب سے اہم کردار پاکستان کا ہے، کیونکہ وہ واحد ملک پاکستان ہے جس پر دونوں فریقوں کو اعتماد اس وقت میں ہے، اور وہ واحد ملک ہے جو امریکہ اور ایران دونوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھتا ہے۔ ہم مانتے ہیں کہ امریکہ کو پہلے ہم پہ اعتماد نہیں ہوا کرتا، ہم مانتے ہیں کہ ایران کو بھی ہم پہ اعتماد نہیں تھا اور ہمیں بھی ایران پہ نہیں تھا، لیکن اب جو ہماری سفارتی پالیسی ترتیب پائی ہے، جس پہ ہم نے عملی اقدامات اٹھا کے دکھائے ہیں، تو اس پہ دنیا کو اب یہ باور ہونا شروع ہوا ہے کہ پاکستان دفاعی محاذ پہ ہے، پاکستان امن کی ثالثی کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو یہ وہ خارجہ پالیسی ہے جس کو ڈیزائن کیا گیا ہے کہ تمام بڑی طاقتوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے جائیں، اور آج اسی پالیسی کا فائدہ جو ہے وہ پاکستان کو بھی مل رہا ہے کہ پاکستان کے اندر بیٹھ کے لوگ بات چیت کرنے کو تیار ہیں، اور پاکستان نے ثابت کیا ہے کہ وہ خطے کا سب سے بڑا سفارتکار ہے۔ اس نے ایک ایسا منصوبہ پیش کیا ہے جسے دنیا کی بڑی طاقتیں جو ہیں وہ مان رہی ہیں، اور جس کی خبریں بڑے بڑے نیوز ایجنسیز کے ادارے دے رہے ہیں۔ اب دیکھیے، امید کے ساتھ دیکھیے، اس دعا کے ساتھ دیکھیے کہ اس کا کوئی بہتر حل نکل آئے، اور اس دعا کے ساتھ بھی کہ جہاں پر کوئی محکوم، کوئی مظلوم ہے، تو اس کا پورا جواب جو ہے اس کو بھرپائی کی صورت میں ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔